अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आपको फ़न हावर पर खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। दोस्तों, आज हम अर्तुगरुल गाज़ी सीज़न 1 की एपिसोड नंबर 4 शुरू करने जा रहे हैं। इस किस्त के आगाज़ में हलीमा कहती है, बाबा जल्दी करें, सवारियां तैयार हैं, हमें जल्दी निकलना होगा। हलीमा कहती है, बाबा आप चल सकेंगे? वो कहते हैं, हमें तो कोशिश करनी होगी। फिर अर्तुगरुल हलीमा के बारे में सोच रहा होता है। तुर्कुत बमसी से कहता है, अर्तुगरुल सो गया है। बमसी कहता है, नहीं, वो तो हलीमा की यादों में गुम है। फिर कारा तोयगा टाइटस को कहता है, इत्मीनान रखो, सुबह होने से पहले हमें अर्तुगरुल मिल जाएगा। टाइटस कहता है, दुश्मन को कमज़ोर समझना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। कारा तोयगर कहता है, मेरी गिरफ्त बहुत मजबूत है। फिर कुर्तोगलू उन बंदों को कहता है, जाओ और खामोशी से अपना काम पूरा करो। फिर अर्तुगरुल और उनके सिपाहियों पर हमला हो जाता है। इसी दौरान तुर्गुत को भी तीर लग जाता है। फिर हलीमा और उसके बाबा रवाना होने ही लगते हैं कि कुछ लोग उनके खेमे में आकर उन्हें दबोच लेते हैं। यगिद वहाँ से भाग जाता है और वो लोग यगिद के पीछे जाते हैं। फिर एक बंदा यगिद को बचा लेता है। दिली दमीर एक बंदे को चाकू फेंक कर मारता है और वो उन लोगों को मार देते हैं। फिर दिली दमीर उस बंदे से पूछता है जिसने यगिद को बचाया था, कौन हो तुम? वो कहता है, अफसिन। दिली दमीर कहता है, और मैं दमीर। फिर टाइटस कारा तोयगर को कहता है, तुमने सब बर्बाद कर दिया। कारा तोयगर कहता है, उसने तुम्हारे सिपाहियों और मेरे सिपाहियों को मौत के घाट उतार दिया। हमने अर्तुगरुल को कमज़ोर समझकर बहुत बड़ी गलती की है। टाइटस कहता है, आइंदा मेरे रास्ते में टांग मत अड़ाना, अपने भाई की मौत का बदला मैं खुद भी ले सकता हूँ। कारा तोयगर कहता है, मेरे इलाके में कुछ किया तो सारे किए किराए पर पानी फिर जाएगा। टाइटस कहता है, अगर तुम उस्ताद आज़म के पालतू कुत्ते ना होते तो आज जिंदा ना होते। सिलजान कहती है, तुम क्या कर रहे हो? गुंदोगदू कहता है, देख लो तुम्हारा गुंदोगदू किस हाल को पहुंच गया है। सिलजान कहती है, तुम्हें कुछ करना होगा। गुंदोगदू कहता है, मैं सिर्फ सही वक्त का इंतज़ार कर रहा हूँ। सिलजान कहती है, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? गुंदोगदू कहता है, कारा तोयगर किसी भी वक्त हमला कर सकता है, दूसरे कबीले क्या कहेंगे? हम अपने मेहमानों को भी नहीं बचा सके, सारे कबीले समझेंगे हम बग़ैर सरदार के हैं। सिलजान कहती है, तुम क्या करोगे? गुंदोगदू कहता है, मैं बस सही वक्त के इंतज़ार में हूँ। फिर सलमान शाह कहते हैं, तुम क्या कर रहे थे? वो लोग कैसे कबीले में दाखिल हुए? वो कहता है, मुझे लगता है कि कबीले में से कोई मिला हुआ है। सलमान शाह कुर्तोगलू से पूछता है, क्या ऐसा मुमकिन है? कुर्तोगलू कहता है, ऐसी नीच हरकत कोई नहीं कर सकता। सलमान शाह कहते हैं, अपनी सज़ा का इंतज़ाम करो और जो सिपाही हिफाजत पे मौजूद थे उन्हें मेरे सामने पेश करो। फिर सलमान शाह कहते हैं, कारा तोयगर की हिम्मत तो देखो, उसने हम पर हमला कर दिया। कुर्तोगलू कहता है, मैं फिर उससे बात करता हूँ। सलमान शाह कहते हैं, उसने तुम्हें बेवकूफ़ बनाकर भेज दिया। सलमान शाह कहते हैं, मैं जानता हूँ वो कौन सी ज़ुबान समझता है। कुर्तोगलू कहता है, कहीं हम सल्जूक रियासत के ख़िलाफ़ तो नहीं जा रहे। सलमान शाह कहते हैं, ये कारा तोयगर ही की सोच है, क्योंकि मेरे और सुल्तान के मकासद इनसे बिल्कुल बरक्स है। कुर्तोगलू कहता है, हमें क्या करना होगा? सलमान शाह कहते हैं, हमें अपनी रवायात का पास रखना है। दुआ है अर्तुगरुल कामयाब लौटे। हलीमा तबीब से पूछती है, बाबा को कितने दिन लगेंगे ठीक होने में? वो कहता है, थोड़े दिन लगेंगे, फिर ज़ख्म बढ़ जाएंगे। आपके लिए हिलना जुलना ठीक नहीं है। फिर अफसिन आता है और उनकी तबीयत पूछता है। वो कहते हैं, आपका एहसान मैं नहीं भूल सकता। फिर अफसिन यगिद के गले में हाथ डालता है। यगिद कहता है, ये क्या है? अफसिन कहता है, ये तुम्हारे ख़ानदान सल्जूक की आखिरी निशानी है। फिर अर्तुगरुल दुआन और बमसी को कहता है, तुर्गुत को घोड़े से नीचे उतारो। फिर अर्तुगरुल उन्हें लकड़ियाँ इकट्ठा करने का बोलता है। फिर इब्नुल अरबी आते हैं और पूछते हैं, क्या हुआ इसे? अर्तुगरुल कहता है, ये ज़ख्मी हो गया। इब्नुल अरबी फिर उसका तीर निकालते हैं और इलाज करने लगते हैं। फिर अफसिन कहता है, मैं आपके भाई की फ़ौज में था, वो मेरे हाथों में ही शहीद हुए थे, ये उनकी आखिरी निशानी थी। उनके बाबा कहते हैं, मैं कैसे यकीन कर लूँ, कहीं ये सुल्तान की कोई चाल ना हो। हलीमा कहती है कि किसी ने तो कारा तोयगर की मदद की है यहाँ तक पहुँचने के लिए। अफसिन कहता है, इस बारे में कुछ नहीं कह सकता, मगर मुझे उनकी अगली चाल मालूम है। फिर हलीमा आइगिस से कहती है,
ان کو ہماری وجہ سے سزا مل رہی ہے۔ آئگس کہتی ہے ان کو سزا ان کی غفلت کی وجہ سے مل رہی ہے۔ قبیلے کی عزت پر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ پھر پیٹروشیس کہتا ہے مسلمانوں کے قتل عام کی وجہ سے مسلمان ہم پر حملہ بھی کر سکتے ہیں، ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ پھر ایک بندہ کہتا ہے ہمارے سپہ سالار اور سپاہی بھی کم ہیں، اگر انہوں نے حملہ کیا تو ہم کیا کریں گے؟ پیٹروشیس کہتا ہے مجھے اپنے سپاہیوں پر بھروسہ ہے، ہر جگہ ہماری ہی حکومت ہوگی۔ پھر ایک بندہ آتا ہے اور کہتا ہے آپ نے جن مہمانوں کو بلایا تھا وہ آ گئے ہیں۔ پھر پیٹروشیس کہتا ہے میں آپ کو اپنے بہادر سپاہیوں سے ملاتا ہوں۔ پھر کرتوگلو کہتا ہے سردار کے بیٹے کو میں اس حال میں دیکھ رہا ہوں۔ گندوگدو کہتا ہے اپنی خوش فہمی کی سزا بھگت رہا ہوں۔ گندوگدو کہتا ہے قبیلے پر حملہ کس نے کیا تھا؟ کرتوگلو کہتا ہے کاراتویگر خاموش بیٹھنے والوں میں سے نہیں ہے۔ گندوگلو کہتا ہے آپ کو اس کا معلوم تھا کہ حملہ ہونے والا ہے، آپ کو اس بارے میں خبر تو مل گئی ہوگی۔ کرتوگلو کہتا ہے مجھے حیرت ہے کہ تم اپنوں پر شک کرو گے، تمہارے بابا کو بھی یہی گمان تھا۔ گندوگدو کہتا ہے رات کو بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ ہائمہ کہتی ہے بہت شکر ہے جانی نقصان نہیں ہوا۔ ہائمہ کہتی ہے وہ کیوں تمہیں مارنا چاہتے تھے؟ حلیمہ کہتی ہے میرے بابا تاجر ہیں، جب ہم سمندر کے پاس کچھ سامان کا سودا کر رہے تھے تو ہمیں صلیبیوں نے اغوا کر لیا اور وہ ہمیں کاراتویگر کو بیچنا چاہتے تھے۔ ہائمہ کہتی ہے تمہارا تعلق کس قبیلے سے ہے؟ حلیمہ کہتی ہے کنت قبیلے سے۔ ہائمہ کہتی ہے یعنی سلجوق قبیلہ تمہارے آباء و اجداد کا تھا، کنت قبیلے کا کون سا خاندان تھا تمہارا؟ حلیمہ بولنے ہی لگتی ہے کہ سلجان آ جاتی ہے، سلجان پردے لاتی ہے۔ ہائمہ کہتی ہے ان کا رنگ اڑا ہوا ہے، کیا بات ہے؟ سلجان کہتی ہے قید سالی کی وجہ سے گھاس نہیں مل سکی، اس لیے ان پر صحیح رنگ نہیں ہو سکا۔ پھر پیٹروشیس کچھ سپاہیوں میں سونا بانٹ رہا ہوتا ہے، وہ ایک لڑکی کو کہتا ہے تم کو میں نے سب سے مشکل محاذ کے لیے چنا ہے، تمہارا ہدف کائی قبیلہ اور اس کے لوگ ہیں۔ پھر ایک صلیبی پیٹروشیس کو کہتا ہے میں آپ کے اس حکم کو سمجھ نہیں سکا۔ پیٹروشیس کہتا ہے جلد سمجھ جاؤ گے، تم اس کو چھوٹی فوج سمجھ رہے ہو لیکن یہ اسلامی دنیا میں شیطانی شر پھیلائیں گی۔ پھر حلیمہ کے بابا کہتے ہیں حلیمہ ادھر بیٹھو، میں نے کچھ بتانا ہے۔ قلعے میں ایک عورت کو رنگین کپڑے بنانے کی ترکیب آتی تھی، ساری عورتیں اس پر رشک کرتی تھیں، مجھے وہ ترکیب یاد ہے۔ حلیمہ کہتی ہے بابا بتائیں اس نے کیا کیا تھا؟ ابن العربی کہتے ہیں ہم سالوں پہلے اندلس سے نکلے تھے، پھر واپس نہیں لوٹے۔ ارطغرل کہتا ہے کیا وجہ تھی؟ ابن العربی کہتے ہیں ایک خواب کی تعبیر کی تلاش نے ہمیں مسافر بنا دیا۔ ابن العربی کہتے ہیں کس مقصد سے حلب جا رہے ہو؟ ارطغرل کہتا ہے امیر العزیز کے لیے پیغام لے کر جا رہا ہوں۔ بمسی کہتا ہے ہم کب پہنچیں گے؟ ابن العربی کہتے ہیں پہنچ جاؤ گے انشاءاللہ۔ ابن العربی کہتے ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے موقع پر اپنے ایک صحابی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک غار میں پناہ لی، دشمن ان کے تعاقب میں تھا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا فکر مت کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پھر ایک مکری نے غار کے باہر جالا بنا دیا، ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اللہ کو ساتھ لیا ہے یا نہیں۔ پھر ٹائٹس آتا ہے اور سلام کرتا ہے، کہتا ہے آگ جلتی دیکھی تو آ گیا، آپ مسافر ہیں؟ ارطغرل کہتا ہے آؤ کھانا کھاؤ ہمارے ساتھ۔ گندوگدو کرتوگلو کو کہتا ہے کاراتویگر کا کوئی جاسوس قبیلے میں موجود ہوگا۔ کرتوگلو کہتا ہے ایسا ناممکن ہے۔ گندوگدو کہتا ہے مجھے ارطغرل کے واپس آنے کا انتظار ہے، اگر وہ ناکام لوٹا تو پھر میرا کام شروع ہوگا۔ گندوگدو کہتا ہے میں اپنے قبیلے کی روایات کے مطابق چلوں گا۔ پھر سلمان شاہ آتے ہیں اور کہتے ہیں ہماری روایات ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہیں اگر ہم سیکھنا چاہیں۔ ٹائٹس کہتا ہے ہم بہت لمبے سفر سے آ رہے ہیں، ہمارے کاروان پر صلیبیوں نے حملہ کر کے سارا سامان لوٹ لیا۔ ابن العربی کہتے ہیں وہ بہت جلد ایک جنگجو بھیجے گا جو پوری دنیا میں اسلام کا پرچم بلند کرے گا، قسطنطنیہ فتح ہوگا۔ ارطغرل کہتا ہے انشاءاللہ ہم بھی اس کے ساتھ جنگ میں شامل ہوں گے۔ ٹائٹس کہتا ہے آپ کی مہمان نوازی کا بہت شکریہ، مجھے بہت خوشی ہوگی آپ کے نام جان کر۔ ابن العربی کہتے ہیں میرا نام ابن العربی ہے۔ ارطغرل کہتا ہے کائی قبیلے سے ارطغرل۔ دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا، آپ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔